गवर्नमेंट उसके अंदर चिपिंग करेगी, वो पैसा हमने इस बजट के अंदर हमने रखा है। हमने 600 मिलियन जो हैं वो रखे हैं, जो 3000 नॉन फॉर्मल एजुकेशन सेंटर्स हैं, जिसमें कश्मीर, जैकोबाद, नीमको खास, उमरकोट, थलपारकर के डिस्ट्रिक्ट्स में हैं, उसके लिए हमने रखे हैं। और हमने एक और चीज़ की है जो अक्सर आता है कि जी 64 लाख 65 लाख बच्चे जो है सिंध में स्कूलों से बाहर हैं। अच्छा, ये जो तादाद है ये इसको ऑथेंटिक नहीं समझते हैं, ये हो सकता है कि इससे कम होता था। उसकी वजह ये है कि हमारे पास बहुत बड़ी तादाद में ऐसे प्राइवेट स्कूल्स हैं जो हमारे पास रजिस्टर्ड नहीं है। जो रजिस्टर्ड है उसका डेटा हमारे पास है, जो रजिस्टर्ड नहीं है उसका डेटा हमारे पास नहीं है। तो हमने सेंसस शुरू किया है प्राइवेट स्कूल्स को रजिस्टर करने का, उनका डेटा लेना है, कितने स्कूल्स हैं प्राइवेट, कितने मदारिस हैं जो अनरजिस्टर्ड हैं, जो सूबे के अंदर काम कर रहे हैं। अब वो जो अनरजिस्टर्ड प्राइवेट स्कूल्स हैं या अनरजिस्टर्ड मदारिस हैं, उसके अंदर बच्चे पढ़ते हैं, उन बच्चों को आप आउट ऑफ स्कूल नहीं कह सकते। तो वो सेंसस जैसे हमारा मुकम्मल होता है तो हमारे पास एग्जैक्ट नंबर आ जाएगा कि कितने बच्चे हैं जो अनरजिस्टर्ड मदरसों में और स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं, और कितने बच्चे हमारे पास रजिस्टर्ड सरकारी या गैर सरकारी जो स्कूल हैं उसके अंदर वो तालीम हासिल कर रहे हैं। तो उसके बाद हम एक इस पोजीशन में होंगे कि हमारे पास बच्चों की तादाद होगी और उसको सामने रखते हुए हम अपना जो प्लान आगे उसको बढ़ा सकेंगे। इसके साथ साथ जो आपके इल्म में है कि कुछ कलदम तंजीमें हैं जिनके स्कूल जो थे, हॉस्पिटल भी कुछ थे, वो गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिए। तो हमने उनके लिए भी पैसे रखे ताकि उन स्कूलों को भी बेहतर करें, और हेल्थ डिपार्टमेंट ने उनकी हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए रखे। बच्चों के हमारे पास एजुकेशन पे आ गए तो उनको भी हम ठीक कर रहे हैं। हमने एक और हमारा प्लान है कि अभी आपके इल्म होगा कि हमारा जो मॉनिटरिंग का सिस्टम है जो बायोमेट्रिक्स का है, उसमें हमारे मॉनिटरिंग ऑफिसर्स जाते हैं स्कूल्स में, जाने से विजिट करते हैं और वहाँ टीचर्स का बायोमेट्रिक्स चेक करते हैं। ये ना होने से तो ये ठीक है, एक निज़ाम है जिसके जरिए काम कर रहे हैं, जिससे इम्प्रूवमेंट भी चीज़ें हुई, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर भी फ्लॉज हैं और लोग इसको इस्तेमाल फ्लॉज का फ़ायदा उठा रहे हैं। अब हमारा प्लान ये है कि हम हर स्कूल में बायोमेट्रिक सिस्टम देंगे, हर स्कूल में देंगे, और वो इस स्कूल का जो हेडमास्टर होगा वो उसकी कस्टडी में होगा। उसमें ना सिर्फ ये कि वो बच्चों का जो टीचर्स हैं, स्टाफ है, उनके बायोमेट्रिक्स लेगा रोज़ाना, बल्कि उस स्कूल में पढ़ने वाले जो बच्चे हैं उनके बायोमेट्रिक्स भी रोज़ाना होंगे, ताकि हमारे पास रियल टाइम में यहाँ पे आ रहा हो कि जी कदकोट का एक स्कूल है उस गांव के अंदर, उस स्कूल में अगर कितने बच्चे इनरोल हैं तो कितने बच्चे स्कूल आज आए और कितने टीचर्स हमारे पास आए। इससे हम जो जाली इनरोलमेंट दिखाई जाती है मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, उस पर कंट्रोल कर सकते हैं। जो बच्चे गैर हाजिर होते हैं हम उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस स्कूल में, किस इलाके में बच्चों की गैर हाजिरी ज़्यादा है, ताकि उस पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करके हम उसको इम्प्रूव कर सकें। ये बड़ा प्रोजेक्ट है, लेकिन इसके ऊपर भी हमने काम जो है वो शुरू कर दिया है, और मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा काम होगा और ये इससे बहुत फर्क पड़ेगा। 1 अरब रुपये हमने जो हमारा इंडोमेंट फंड है कॉलेज साइड पे इस साल बजट में वो रखा गया है। और ये मैं बता दूँ आपको कि हर बरस हम जो बच्चे अच्छे बच्चे हैं जो मुख्तलिफ तालीमी इदारों में तालीम हासिल कर रहे हैं लेकिन उनके पास माली वसाइल नहीं होते हैं, तो सिंध गवर्नमेंट इस इंडोमेंट फंड से उन बच्चों को जो है वो स्कॉलरशिप दे रही है, और हर साल उनकी तादाद में अच्छा खासा इजाफा हो रहा है। और ये एक अच्छी चीज़ है जिससे वो बच्चे जो तालीमी अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, सिंध गवर्नमेंट उनके तमाम अखराजात जो है वो बेयर कर रही है और उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। इसके साथ साथ मैं मुख्तसर में आपको थोड़ा लेबर का बताया था, उसके बाद आपके सवाल दे दूँगा। लेबर डिपार्टमेंट में जो मैं समझता हूँ इस साल हमने बहुत बड़ी अचीवमेंट की है, वो हमारा बेनज़ीर मजदूर कार्ड का आगाज़ है। ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसका बेनिफिट इस सूबे में काम करने वाले मजदूरों को बेपनाह होना है, और उसका आगाज़ हमने कर दिया है। और नादरा के साथ हमारा मुआहदा है। नादरा को हमने ये टास्क दिया है कि ये बेनज़ीर मजदूर कार्ड जो है वो नादरा बना रहा है, और इस वक्त हमारे पास सोशल सिक्योरिटी में जो 6 लाख के करीब मजदूर रजिस्टर्ड हैं उनको कार्ड देने का सिलसिला शुरू हो गया है। अच्छा, थोड़ा सा ये काम स्लो है, उसकी वजह ये है कि जिस मजदूर को ये कार्ड दिया जाता है उसको फिजिकली आना पड़ता है उस जगह पर जहाँ इसका कार्ड इशू होता है। ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह कोई भी शख्स अपना जो ये शनाख्ती कार्ड बनवाता है, इसी तरह का उसी प्रोसेस को गुजरना पड़ता है। ये जाता है, उसकी तस्वीर बनती है, उसकी बायोमेट्रिक्स होती हैं, उसकी तफसीलात दी जाती हैं, और उसके बाद नादरा के सिस्टम के साथ वो वेरीफाई होता है और उसको कार्ड मिल जाता है।
اس وقت ہمارے پاس چونکہ ہم نے صرف 2-3 مقامات پر یہ فیسلٹی رکھی ہے تو یہ پروسیس تھوڑا سا سلو ہے. ہمیں 174 ڈیٹا انٹری آپریٹر جو ہیں وہ رکھنے ہیں اس کام کے لیے تاکہ ہمارے ہر سینٹر پہ ہر مرکز پہ یہ شخص موجود ہو جو ہمارا صرف اس کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہوگا, جو صرف مزدور کارڈ کے لیے آنے والے لوگوں کا ڈیٹا لے گا, اس کو سسٹم میں ان کرے گا. وہ ہماری جو گورننگ باڈی ہے سوشل سیکورٹی کی اس نے اس کا اپروول دے دیا ہے, لیکن اپروول دینے کے ساتھ ساتھ ایک تجویز یہ ہے گورننگ باڈی کی کہ بجائے اس کے کہ سوشل سیکورٹی ان کو نوکری پہ رکھے 174 یا 75 لوگوں کو, ہم یہ کام نادرا کو دیں کہ 174 لوگوں کی ہائرنگ بھی نادرا کرے اور ان لوگوں کو مختلف مقامات پہ جہاں ضرورت ہے رکھے اور ہمیں وہ سروس پرووائڈ کریں, اس کے جو چارجز ہوتے ہیں وہ بیئر کریں, تاکہ چونکہ یہ نادرا کے ساتھ لنک ہے تو وہ نادرا کا ہی ملازم بیٹھا اور وہی کام کر رہا ہو, تاکہ ہمارا ملازم ہوگا تو پھر کہیں نہ کہیں کوئی ایشو پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے اس کو زیادہ سہل بنانے کے لیے ہم نے یہ کام کیا ہے. تو یہ شروع ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو امپلائرز ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, ان کے ساتھ ہم نے بات چیت شروع کی ہے, چونکہ اس وقت بہت سارے ایسے ادارے ہیں جہاں کے مزدور جو ہیں وہ 100% رجسٹرڈ نہیں ہے. یہ مجھے پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, انڈسٹریز کو بھی پتا ہے, ہر شخص کو پتا ہے. جب میں کہتا ہوں کہ 6 لاکھ ورکر جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہے پورے سندھ میں, تو یہ 6 لاکھ جو تعداد ہے یہ بہت کم ہے. صرف کراچی میں صرف ایک اگر ہم کوئی انڈسٹری کا پکڑ لیں, سائٹ لے لیں یا پرنگی لے لیں یا لاڈی لے لیں, تو میرا خیال ہے کہ شاید 6 لاکھ جو ہیں وہی ایک علاقے میں آپ کو مل جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایکچوئل نمبر ہے ورکرز کا وہ زیادہ ہے. ہم یہ 6 لاکھ کو تو کریں گے, لیکن ہم ان ورکرز کو بھی رجسٹر کریں گے جو اس وقت ملازم تو ہیں, وہ کوالیفائی بھی کرتے ہیں کہ وہ رجسٹر ہونے چاہیے, لیکن کسی وجہ سے وہ رجسٹرڈ نہیں ہے. تو جو ایکچوئل نمبر ہے ورکرز کا اس کو ہم بڑھائیں گے, اور اس پر ہم انڈسٹریز جتنے بھی ہیں ان کی جو تنظیمیں ہیں, ایسوسیشنز ہیں, ان سے بات کر رہے ہیں تاکہ ہم کوئی ایسا طریقہ کا اختیار کریں جس سے ان کو بھی مشکلات نہ ہوں اور ہم اپنا کام بھی کر جائیں. اگلا جو اس کا ایک تیسری جو پارٹ اس کا ہے وہ میں نے پہلے بتایا, لاول صاحب نے بھی آپ سے ذکر کیا جب انہوں نے تقریر کی تھی, کہ ہم ان ورکرز کو رجسٹر کریں گے جو اس وقت کوالیفائی نہیں کرتے, جو انفارمل سیکٹر میں ہیں, ڈومیسٹک ورکرز ہیں, جو کسی انڈسٹری میں کام نہیں کرتے ہیں, اپنا کام خود کرتے ہیں, وہ سوشل سیکورٹی کے جو بینیفٹس ہیں وہ نہیں دے پا رہے ہیں. تو ہم ان کو بھی یہ کارڈ جو ہے دینا شروع کر دیں گے. تو اس کا اس کو بڑھا رہے ہیں کافی, آہستہ آہستہ یہ بڑھ جائے گا, یہ کریں گے. دوسرا لیبر ڈپارٹمنٹ نے ایک بڑا کام کیا ہے, پاکستان میں واحد صوبہ سندھ جس نے یہ کیا ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ رپورٹ آئی تھی کہ جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے اس میں پاکستان کا جو رینکنگ ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے. تو پاکستان کی جو رینکنگ بڑی تھی اس میں صوبہ سندھ کا اس کے اندر بہت بڑا رول تھا. اس میں 2 ادارے ہیں جنہوں نے اس پہ بڑا کام کیا. اس میں ایک بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے اور دوسرا سوشل سیکورٹی ہے. سوشل سیکورٹی میں ہم نے پہلے مرحلے میں جو ہمارے انڈسٹریز ہیں ان کی جو رجسٹریشن ہوتی ہے وہ آن لائن کر دی, ان کے جو ورکرز کی رجسٹریشن ہے وہ ہم نے آن لائن کر دی. اور اب ہم نے جو نیا کام کیا ہے, یہ جو ون لنک ہے ان کو ہم نے ون لنک کے ساتھ کنیکٹ کر دیا ہے. تو پہلے وہ جو کنٹریبیوشن دیتے تھے اس کے لیے ان کو فزیکلی کہیں بینک میں جانا پڑتا تھا, دفتر آنا پڑتا تھا, چیک دیتے تھے, اب وہ سارا ختم ہو گیا ہے. یہ سارے کا سارا وہ اپنے موبائل فون سے بھی کر سکتے ہیں, اپنے دفتر میں بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں. یہ جو موبائل فون بینکنگ ہے اس کے تھرو یہ کر سکتے ہیں. تو ہم نے یہ بہت آسانی کر دی ہے, اور یہ پہلا صوبہ سندھ ہے جس نے ون لنک کے ساتھ یہ ایگریمنٹ سائن کیا, پچھلے ہفتے ہوا ہے, اور ہم نے یہ کام جو ہے وہ ہم نے شروع کر دیا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا کام ہمارا ہے. جو امپلیمنٹیشن ہماری ٹرائی پارٹیٹ کمیٹیز ہیں وہ ہم نے بنائی ہوئی ہیں, اس پر کام کر رہے ہیں, اور مزید اس کے اندر ہم بہتری لا رہے ہیں. ہمارے بہت سارے فلیٹس ہیں جس کی ڈسٹریبیوشن دینے کے لیے ہم تیار ہیں, تو کسی کے جو ہے ہم تیار کر لیں گے. ہم نے مختلف اپنے جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں اس کے اندر جو ویکسینیشن کا عمل ہے وہ ان انڈسٹریز کے اندر جا کر کرانا شروع کر دیا ہے. یہاں پر مزدوروں کی تعداد بہت زیادہ ہے, وہ ہم ان کو فیسیلیٹ کر رہے ہیں. ہمارے جو اپنے سی کے ہاسپٹلز ہیں اس میں ہم نے کیا ہے, ہم نے انڈسٹریلسٹ کو پچھلے سال بھی اور اس سال بھی سوشل سیکورٹی کی جو کنٹریبیوشن ہے اس کے اندر رعایت دی ہے کووڈ کی وجہ سے, تاکہ ان کو کوئی آسانی دے سکے. تو یہ ہم نے بنیادی چیزیں کی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ مزید اگر آپ کو کوئی سوال آئے گا تو اس پر مزید میں تفصیل بتا سکتا ہوں. جو نظام ہے جب آپ چیز کو لگاتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو خامیاں بھی نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں, کیا کیا اس کے اندر ایشوز ہیں. میں نے ابھی جو آپ کو چیز بتائی کہ اس میں
हम ये नहीं करेंगे कि किसी दीवार के ऊपर आपने एक डिवाइस लगा दी और लोग आ रहे हैं और उसको लगा लगा के चले जा रहे हैं। बदकिस्मती से यही होता है कि लोग डिवाइस खराब कर देते हैं, बदकिस्मती ये भी हुआ कि डिवाइस निकाल के ले जाते हैं, बहुत सारे इशूज में ना। बस हम ये कह रहे हैं कि वो डिवाइस हम हेडमास्टर जो भी होगा उसकी कस्टडी में देंगे, उसके पास होगी, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी है कि वो ये सारी चीज़ें करे, बच्चों के भी बायोमेट्रिक्स करे, स्टाफ के भी करे। अच्छा, इसमें एक और इशू भी है। इसमें इशू ये है कि हमारे बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर आपके पास ये कनेक्टिविटी का इशू है। ज़ाहिर है वो तो इंटरनेट होगा तो चलेगा, वरना वो नहीं चलेगा। तो जो डिवाइस हम दे रहे हैं उसके अंदर ये चीज़ होगी कि अगर मैं किसी ऐसी जगह पर जाके उस पर बायोमेट्रिक्स अपने लगाता हूँ या हाजिर लगाता हूँ जहाँ पर ये इंटरनेट का इशू है, तो हेडमास्टर चूँकि वो उसको खुद अपने साथ लेकर जाएगा, वो रखेगा नहीं स्कूल में, उसकी जिम्मेदारी होगी कि उसको संभाले लेकर जाए। जब वो लेकर जाएगा तो जहाँ पर उसको सिग्नल्स मिलेंगे वहीं से वो हमें ट्रांसमिट कर देगी सारी अटेंडेंस और सारी चीज़ें। टाइम वो होगा जिस वक्त मैंने लगाया होगा, बट ट्रांसमिट उस वक्त होगी जब उसको सिग्नल्स मिलेगी। तो इसमें बेहतरी कर रहे हैं पूरे सिस्टम के अंदर, और मकसद उसका ये है कि जो खामियां कोताहियां इस वक्त हमारे निज़ाम के अंदर हैं उसको हम ख़त्म करें, बंद करें, और टीचर्स और नॉन टीचिंग अमले के अलावा बच्चों की जो हाजिरी है उसको भी बायोमेट्रिक पे लेकर आ जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये तो देखें ऑनगोइंग प्रोसेस होता है ना। अब ये भी जब चीज़ हम आपको बता रहे हैं, हो सकता है कि जब ये हम करें तो मुमकिन है इसके अंदर भी बहुत सारी जो है वो खामियां आपको नजर आना शुरू हो जाएं, लेकिन बेहतरी के लिए हम चीज़ें जो है वो कर रहे हैं। और वो इल्मी वाला जो है वो एक अलग सिस्टम है, वो अपनी जगह होगा, बट ये कि सूबा सिंध में जो नंबर ऑफ स्कूल्स है वो बहुत ज़्यादा है, और वो इसलिए ज़्यादा है कि उनमें अक्सरियत जो है वो वन रूम स्कूल्स मुख्तलिफ औकात में बना दिए गए थे। पीपल्स पार्टी के दौर में नहीं बने, उससे पहले बने, और जहाँ एक स्कूल होना चाहिए था वहाँ 50-50 बना दिए गए, औताकों के लिए बना दिए गए, लोगों की बैठकें बन गई एज उनको बस सिटिंग रूम के तौर पर लोगों को दे दिया गया बना के। और अक्सर जगहों पर जब हम दिखाते हैं ना आप लोग के गधे हैं, घोड़े हैं, गधे हैं, ऊँटे बंधे हुए, सारी चीज़ें हुई हैं, तो वो वही स्कूल होते हैं जहाँ बच्चे पढ़ते नहीं होते, इस काम के इस्तेमाल होते हैं, गलत बन गए थे। अच्छा, कराची शहर में चूँकि वन रूम स्कूल का कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई इक्का दुक्का कहीं देही इलाकों में है, लेकिन बिल्कुल ना होने के बराबर है। कराची में अगर आप सरकारी स्कूल देखेंगे तो वो अक्सर आपको प्रॉपर अच्छे स्कूल बड़ी बिल्डिंग से मिलेंगे, अक्सर प्रॉपर स्कूल बने हुए। तो कराची में जो स्कूल्स का नंबर है वो कम है, लेकिन उनकी जो कैपेसिटी है जहाँ बच्चे पढ़ते हैं वो ज़्यादा है। अच्छा, एग्जैक्टली मेरे पास इस वक्त नंबर तो नहीं है कि मैं आपको बताऊं कि जो हमने पिछले 3 साल में कितने स्कूल्स कराची के जो है वो रिहेबिलिटेट किए हैं, लेकिन अभी जब हमारी एमकेएम के दोस्तों से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि कराची में नए 2 कॉलेज बना, सिर्फ 2 नए कॉलेज बना रहे हैं, और पता नहीं एक और कोई बात उन्होंने कही थी, और शायद असेंबली में उन्होंने बात की। तो मैंने वहाँ बैठे बैठे उनको बताया, मैंने कहा देखिए आप गलत कह रहे हैं, इसी बजट में कराची में 5 नए कॉलेजेस हैं, 2 नहीं 5 हैं, और 14 कॉलेजेस ऐसे हैं जो कराची में अंडर कंस्ट्रक्शन जो बन रहे हैं, और वो हमने ज़ाहिर है बनाने। तो अगर 19 नए कॉलेजेस इस तरह से कह सकते हैं कि कराची के अंदर इस वक्त ज़ेर तामीर होंगे, अगले साल जब कॉलेज शुरू करेंगे तो मुमकिन है हम कुछ मुकम्मल कर लें और कुछ उससे आगे चले जाएँ। तो कराची में हमारी तवज्जो है, हम चीज़ों को ठीक कर रहे हैं। लेकिन मुझे अभी याद आ गया, पिछले दिनों कुछ मीडिया में चला कि इब्राहिम हैदरी में एक कॉलेज है जिसका विजिट किया हमारे जो लीडर ऑफ द अपोजिशन, उन्होंने वो मीडिया के साथ जारी किया। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि जिन साहब ने उस कॉलेज का विजिट करवाया उनको, उस कॉलेज की साइट की जो साइट आइडेंटिफिकेशन थी उन्हीं साहब ने की थी। बदकिस्मती से हमारे एमएनए थे उस वक्त, उन्होंने वो कॉलेज जाकर साहिल समंदर पे बना दिया। अब मुझे बताइए कि साहिल समंदर पे जो बिल्डिंग बनेगी उसको आप लोहे की भी बना देना तब भी गल जाएगी, सीमेंट तो छोटी सी बात है। अब अगर कोई ये कहेगा कि उस कॉलेज को बनाएं और चलाएं, मैं तो ये कभी भी एडवाइस नहीं करूंगा कि भाई जितना पैसा लगना था नुकसान हो गया था, हो गया है। उसको बना के चलाने का मतलब ये है कि अब हर साल करोड़ों रुपए मजीद उस पर खर्च करें। गलत जगह चुनी गई, गलत जगह कॉलेज बनाया गया, और जो आप दिखाते हैं पानी खड़ा, वो गटर का पानी नहीं है, वो तो समंदर का पानी है। समंदर का पानी है जो आ जाता है, और वो बिल्डिंग एक दिन भी नहीं चली, एज अ कॉलेज वो इस्तेमाल ही नहीं हुआ।
اس کالج کے بچے برابر کا ایک اسکول ہے, وہاں پہ وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ضرورت پڑے گی تو ہم کوئی اور کالج کی اور بنا دیں گے, لیکن وہ کالج نہیں بن سکتا. لیکن پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کے لیے وہ اتنے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں کہ جنہوں نے بنوایا تھا, جنہوں نے سائٹ آئیڈینٹیفائی کی تھی, جن کو اس پر سزا ملنی چاہیے, وہ صاحب خود دیکھے گئے کہ چلو میں دکھاتا ہوں میں تمہیں کہ میں نے کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے. تو یہ چیزیں ہوئی ہیں بدقسمتی سے. اب وہ کالج ماضی میں شروع کی گئی تو نیت تو یہ تھی نا کہ اس سے امپروومنٹ آئے گی. میں نے یہ نہیں کہا کہ جو ایم این ڈی والا ہمارا جو مانیٹرنگ والا کام ہے وہ خراب ہے. میں نے کہا کہ اس میں بھی خامیاں آ گئی ہیں نا, مطلب اس سے بہتری ہوئی ہے, کچھ چیزیں پتہ چلی ہیں. اس کی وجہ سے جو بہت سارے لوگ تھے وہ ریٹائرمنٹ لے کے چلے گئے, جو کوئی اور نوکریاں کرتے تھے. بہت سارے لوگ صحافت کرتے تھے لیکن بڑے بڑے ٹیچر تھے تو چلے گئے چھوڑ کے نا, بہت سارے اس لیے چلے گئے کہ مانیٹرنگ شروع ہوئی. لیکن اگر اس نظام میں مزید بہتری کی گنجائش ہے, اور میں آج کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک نظام انہوں نے بنایا, اس میں کچھ خامیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں, اس کو مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں تو بری بات تو نہیں ہے. ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ جب ہم وہ کریں گے, جب وہ امپلیمنٹ ہوگا, جب گراؤنڈ پہ آئے گا تو اس کے اندر بھی کوتاہیاں آئیں گی سامنے, ہم اس کو پھر امپروو کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہ ہم کر رہے ہیں. دوسری جو آپ نے اسکولوں کی بات کی کہ زیادہ بنے, وہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ زیادہ بنے, اس میں ہم نے جو نان وائبل اسکولز ہیں ان کو بند کرنے کے لیے بھی تیاری کر لی, اور وہ اسکول بھی ہزاروں میں ہیں جن کو ہم ڈی لسٹ کریں گے اپنے سسٹم سے. اس وقت آج جب ہم کہتے ہیں کہ اسکول بند ہیں تو وہ جو ہزاروں اسکول ہیں جو غیر ضروری بن گئے تھے, جہاں پہ طالب علم نہیں ہیں, جو مس یوز ہو رہے ہیں, وہ گنتی میں ہمارے آتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ اسکول جن کی ضرورت نہیں ہے, جو بالکل غیر ضروری طور پہ بنے تھے, آج جو بالکل فضول پڑے ہیں, ان کو ہم اپنی لسٹ سے نکال دیں تاکہ ایکچوئل نمبر آف اسکولز جتنی سندھ میں ضرورت ہے, جن کو ہمیں چلانا چاہیے, ہم ان کو ہی چلائیں, تاکہ بند اسکول کے اوپر ہمارا کوئی ٹیچر بھی نہ ہو, بند اسکول کے اوپر ہمارا کوئی چوکیدار بھی نہ ہو, بند اسکول کے اوپر ہمارا کوئی نائب قاصد بھی نہ ہو. تو جو سرکاری وسائل ضائع ہو رہے ہیں ان وسائل کو بھی ہم بچا سکیں. تو جو ٹیچرز کی اپائنٹمنٹ ہوئی ہیں, جو اکثر جس کا مذاق بنتا ہے جو ہوتے ہیں, ان میں سے آپ کو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 95% ٹیچرز آپ کو جو ہے ہم سے پہلے ملیں گے. جب بلینک اپائنٹمنٹ لیٹرز لوگوں کو دیے گئے, جیبوں میں ڈال کے دیے گئے, اور وہی آج ہمیں تنقید کرتے جو ہمارے اپوزیشن میں بیٹھے ان کے وقت دیے گئے. جن اسکولوں کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, جو سنگل روم 2 روم اسکولز بنا دیے گئے, جو غیر ضروری بنا دیے گئے, اس میں بھی آپ کو میں کہہ سکتا ہوں کہ 95% سے زیادہ, شاید 100% ہوں, لیکن میں تھوڑا سا گنجائش رکھ رہا ہوں کہ شاید ہمارے دور میں کوئی بات بن گیا ہو. تو 95% اسکول جو ہیں وہ ہمارے دور میں نہیں بنے, ہم سے پہلے بنے. اب یہ تمام کی تمام چیزیں اگر آپ کو وراثت میں ملی ہوں, کہ ٹیچرز آپ کو وہ ملے ہوں جن کو پڑھانا نہیں آتا, ٹیچرز آپ کو وہ ملے ہوں جو اسکول جاتے نہیں ہیں, تو یہ آسان کام نہیں ہے کہ آپ ایک لمحے میں ان ہزاروں ٹیچرز کو اٹھا کے پھینک دیں اور ہزاروں اسکولس کو بند کر دیں. یہ پورا جہان ہے, پورا یہ غلط, جس کے اندر آپ کو چلنا ہے, ساری چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے. ہم نے اگر یہ 37,000 ٹیچر بھرتی کر رہے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہماری 100% یہ پارٹی لیڈرشپ سے لے کے نیچے تک یہ ارادہ ہے کہ ہم ان کو 100% میرٹ کریں, 100%. میں تو آپ سے بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی کوتاہی نظر آئے, کوئی چیز نظر آئے کہ اس کے اندر کوئی چیز ہو رہی ہے, بالکل بتائیے, ہم اس کو ٹھیک کریں گے. ہم کوشش کریں گے ٹیچرز بھرتی ہوئی 37,000 میرٹ ہو جائیں. اگر یہ 37,000 ٹیچر میرٹ میں بھرتی کرتے ہیں تو اگلے جو 15, 20, 25, 30 سال ہیں اس صوبے کے سرکاری اسکولوں کے, وہ بہتر ہو جائیں گے, بچوں کی تعلیم بہتر ہو جائے گی. جو ماضی میں ہمیں وراثت میں جو اساتذہ جس قسم کے ملے ہیں, وہ اس قابل نہیں تھے کہ وہ اسکولوں کو بہتر کر سکیں. وہ تنخواہ لینے کے لیے, ملازمت کے لیے اور مقاصد کے لیے ہو گئے. لیکن میں یہ بھی کہتا ہوں کہ سارے ٹیچر ایسے نہیں ہیں, ان کے اندر بھی اچھے لوگ ہیں. ہمارے دور میں پچھلے جو ٹیچرز بھرتی ہوئے 4-5 مختلف جو لاٹس ان کی آئے ہیں, وہ نسبتاً بہتر ٹیچرز آئے ہیں. وہ جہاں جہاں اسکولوں میں ہیں وہ بہتر پڑھا رہے ہیں, وہ بہتر کام کر رہے ہیں. اب یہ ایک پورا پروسیس ہے جس کو آپ 2-4 دنوں میں, سال میں, 2 سال میں ٹھیک نہیں کر سکتے. یہ اگر 37,000 ٹیچر سسٹم میں آتے ہیں, اور 37,000 جو نکلیں گے آہستہ آہستہ, جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ٹیچرز ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کو جو ہم امپروو کر رہے ہیں, اللہ کرے کہ وہ ہمارا پلان جس طرح کا ہے اس پہ کامیاب ہو جائیں, تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اگلے 10, 15, 20 سالوں میں اسکول ایسے ضرور ہو جائیں گے سرکاری, جہاں پر پرائیویٹ اسکولز بند ہونا شروع ہوں گے, اور لوگ پریفر کریں گے کہ ان بچوں کو, اپنے بچوں کو جن اسکولوں میں پڑھائیں. آج بھی صوبہ سندھ کے کئی اسکول ایسے ہیں جہاں پر داخلہ نہیں ملتا بچوں کو. جو بچے جاتے سفارشیں کرواتے ہیں, این جے وی اسکول میں چلے جائیں, میرے کہنے میں داخلہ نہیں ملتا, میں نے تو بچوں کے لیے کہا نہیں ملتا داخلہ, وہ میرٹ پہ کرتے ہیں. اور یہ ایک اسکول نہیں ہے, اس طرح کے بہت اسکول ہیں. اب آہستہ آہستہ چیزیں ہم ٹھیک کر رہے ہیں. کوئی 50,000 کے قریب اگر اسکول آپ کو ملے ہوں تو میرا بھائی 50,000 تو پتہ نہیں کتنے دن لگیں گے, کتنے سال میں. دیکھیں جو پہلی بات آپ نے کہی وہ بالکل ٹھیک ہے, اور دیکھیں اس میں بھی میرا خیال ہے کہ جو آج ساری باتیں میں نے کی اس کے اندر اس کا جواب بھی موجود ہے کہ اگر آپ ٹیچرز
अच्छे मेरिट पे भर्ती करेंगे, जिनको पढ़ाने का शौक हो तो वो अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। लेकिन आपकी बात ठीक है कि लोग प्राइवेट सेंटर्स में जाके पढ़ाते हैं, शायद उन्हीं स्कूलों के बच्चों को अपने प्राइवेट सेंटर्स में पढ़ाते हैं। अच्छा, इसमें हेल्थ में और एजुकेशन में जो कम्युनिटी होती है, जब तक वो इन्वॉल्व नहीं होगी और अपना किरदार अदा नहीं करेगी तो शायद इन तालीमी इदारों को या जो हेल्थ के सेंटर्स हैं उनको ठीक करना मुश्किल होता है। हमारे यहाँ स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज होती हैं जिसमें स्कूल के टीचर्स भी होते हैं और वहाँ जो बच्चे पढ़ते हैं उनके पेरेंट्स भी होते हैं और इलाके के कुछ जो सोशल एक्टिविस्ट होते हैं, जो सोशल वेलफेयर का काम करते हैं, वो भी होते हैं। तो हमारी कोशिश ये है कि हमने इस मरतबा इस प्रोजेक्ट में पैसे भी रखे हैं स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज़ के लिए कि हम उनको ज़्यादा एक्टिवेट करें और जो बीच में इनका रोल ख़त्म हो गया था उस रोल को दोबारा से हम तेज़ करें, ताकि ये स्कूलों पर नज़र रखें और इस बात को यकीनी बनाएं कि जिन टीचर्स की वहाँ पर ड्यूटीज़ हैं वो वहाँ आते हैं कि नहीं आते और अपनी ड्यूटीज़ पूरी करते हैं कि नहीं करते। तो उस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं, वरना मैं नहीं समझता कि किसी भी हुकूमत के पास कोई ऐसा सिस्टम हो कि एक एक क्लास के अंदर वो हम चीज़ को लगाएं और चेक करें कि ये टीचर आया, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया। उसमें जो पेरेंट्स हैं, जो ये एसएमसी के मेंबर्स हैं, हम उनको गुजारिश करेंगे कि वो करें। दूसरा, आपने जो कार्ड्स की जिक्र किया, मेरे पास एग्जैक्ट नंबर अभी मैं आपको नहीं दे सकता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है कि तकरीबन कोई 10,000 के करीब जो है ये कार्ड्स हम दे चुके होंगे। और मैंने अभी कहा कि ये स्लो इसलिए है कि इस वक्त सिर्फ 2 या 3 जगहों पर ये डेटा एंट्री ऑपरेटर्स बैठे हैं जो ये काम कर रहे हैं। और यहाँ से कभी संजय ने बीच में आवाज़ लगाई कि कहाँ हो रहे हैं, तो मैं देता हूँ जवाब उसका भी, क्योंकि उसी से रिलेवेंट है कि जो हमारे सोशल सिक्योरिटी के दफातर हैं, प्लान हमारा ये है कि हर दफ्तर में वो होगा बंदा, और नादरा के जितने दफातर हैं उस नादरा के हर दफ्तर के अंदर होगा एक आदमी। और आगे चलकर जब ये डिमांड बढ़ेगी तो उसके बाद ये मोबाइल पे भी, जिस तरह नादरा की टीम्स जाती हैं मुख्तलिफ इलाकों में और जाकर लोगों के शनाख्ती कार्ड बनाती हैं, इसी तरह मजदूर कार्ड के लिए भी मोबाइल टीम्स जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में जाएंगी और वहाँ से वो ये सारा डेटा भी कलेक्ट करेगी। इस तरह से एग्जैक्टली जिस तरह नादरा का